बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, गुंबद खिज़रा ये वो गुंबद है जो दुनिया के हर मुसलमान के दिल में बसता है। यही वो गुंबद है जिसके नीचे दुनिया की सबसे अजीम, सबसे पाक हस्ती नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आराम फरमा रहे हैं। दुनिया में कोई ऐसा मुसलमान नहीं जिसके दिल में गुंबद खिज़रा और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक की ज़ियारत करने की ख्वाहिश न हो। आज की इस वीडियो में मैं आपको नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र से जुड़ी वो रहस्यमयी बातें बताने वाली हूँ जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। आज की इस वीडियो में हम इस टॉपिक पर बात करेंगे। नंबर 1, नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कब और कहाँ दफनाए गए। नंबर 2, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक के साथ क्या क्या हादसा पेश आए। नंबर 3, सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कब्र के ऊपर इतनी बड़ी बिल्डिंग और गुंबद खिज़रा कब और किसने बनाया। नंबर 4, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल कब्र को आखिरी मर्तबा किसने देखा था और क्या हुआ था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र से उनके जिस्म मुबारक को चुराने की कोशिश की गई थी। सब जानेंगे, बस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिए, वीडियो में बने रहें। दोस्तों, जब दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी होने की सारी जिम्मेदारियां निभा दी, तब अल्लाह ने अपने हबीब को अपने पास बुलाने का फैसला किया। लिहाजा सन 8 जून 632 ईस्वी सोमवार के दिन 15 दिन की तेज बुखार के सबब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 63 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह दिया। पूरी दुनिया उम्मत पर गमों का ये पहाड़ टूट पड़ा जिसकी कोई हद नहीं थी। सहाबा इकराम का रो रो कर बुरा हाल था। उनको यकीन तक नहीं हो रहा था कि अल्लाह के रसूल हमें छोड़कर चले जाएंगे। रसूलुल्लाह की वफात के 2 दिनों तक उनकी नमाज़े जनाजा पढ़ी जाती रही और जब उनके जिस्म मुबारक को दफनाने की बात आई तो सहाबा इकराम ने राय मशवरे लेने लगे। कोई कहने लगा कि मक्का में दफनाया जाए, किसी ने कहा बैतुल मुक़द्दस में, किसी ने कहा मस्जिद नबवी में, तो किसी ने कहा जन्नतुल बकी में दफनाया जाए। इतने में हज़रत अबू बकर रज़ी ने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद सुना कि पैगंबर को उसी जगह दफनाया जाता है जहां उनकी वफात होती है। और दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात उनकी बीवी हज़रत आयशा रज़ी अन्हा के हुजरे में हुई थी। लिहाजा रसूलुल्लाह के पाक जिस्म मुबारक को वहीं दफनाया गया। ठीक 2 साल बाद हज़रत अबू बकर रज़ी ताला अन्हु के सबब 63 साल की उम्र में वफात पा गए। उनको भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ठीक बगल में दफनाया गया। और फिर ठीक 10 साल बाद हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु भी 63 साल की उम्र में शहीद हो गए और हज़रत आयशा रज़ी अन्हा की इजाज़त से उनको भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बगल में दफनाया गया। दोस्तों, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र के चारों ओर सोने और तांबे से बनी ये सुनहरी जालियाँ पहले लकड़ी की हुआ करती थी, जो कि सबसे पहले मिस्र के ममलूक सुल्तान ज़हीर बेबर्स ने सन 1273 ईस्वी में बनवाई थी। इसके बाद 1481 ईस्वी में ममलूक सुल्तान अशरफ कुतुब ने इस बाउंड्री को लोहे और तांबे का बनवाया, जिससे मुसलमान रोज़ा रसूल के सामने खड़े होकर आकाए पर दरूद व सलाम पढ़ते हैं। यहाँ की जाली में 3 खास सुराख दिखाई देते हैं। पहले सुराख में बिल्कुल सामने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक है और दूसरे सुराख के सामने हज़रत अबू बकर और तीसरे सुराख के सामने हज़रत उमर रज़ी ताला अन्हु की कब्र मुबारक है। कुछ लोग सोचते हैं कि इन सुराखों से हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असली कब्र मुबारक दिखाई देती है, जबकि ऐसा मुमकिन ही नहीं।
ان سوراخوں سے صرف ایک ہرا کپڑا دکھائی دیتا ہے۔ اصل قبر تو 3 دیواروں کے پیچھے ہوتی ہے۔ اب یہ 3 دیواریں کون سی ہے، کب بنی تھی، کس نے اور کیوں بنائی تھی، آئیے اتہاس میں پیچھے چلتے ہیں۔ جس جگہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک ہے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا حجرہ یا گھر تھا، اور اسی گھر کے آس پاس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی بیویوں کے گھر بھی تھے۔ مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے 80 سال بعد ہی یعنی سن 511 عیسوی میں یہ سارے گھر توڑ دیے گئے۔ دراصل اس وقت بن عبد الملک خلیفہ تھے اور عمر بن عبد العزیز مدینہ کے گورنر تھے۔ اس وقت تک مسلمان کی تعداد بڑھنے لگی تھی اور مسجد نبوی میں نمازیوں کے لیے جگہ کم پڑنے لگی تھی۔ اسی وجہ سے خلیفہ ولید بن عبد الملک نے گورنر عمر بن عبد العزیز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے گھر توڑنے کا حکم دیا تھا کہ مسجد نبوی کو بڑا کیا جا سکے۔ مگر اس گھٹنا سے اس وقت کے معزز تابعین اور باقی کے مسلمان خوش نہیں تھے، مگر پھر بھی یہ کام کرنا پڑا۔ اس سال یعنی 711 عیسوی میں بارش کی وجہ سے روضہ رسول یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے کی ایک دیوار گر گئی۔ مدینہ کے گورنر عمر بن عبد العزیز نے دیوار کو دوبارہ تعمیر کرنے کا حکم دیا۔ جیسے ہی لوگوں نے دیوار کی نیو کھودی، اچانک وہاں کھڑا ہر شخص ڈر کے پیچھے ہٹ گیا۔ لوگوں نے دیکھا کہ قبر سے ایک پیر باہر نکل آیا ہے۔ لوگوں میں ہڑبڑاہٹ مچ گئی کہ یہ پیر مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے، مگر بعد میں عروہ بن زبیر نے اس پیر مبارک کو دھیان سے دیکھا اور کہا کہ یہ پیر رسول اللہ کا نہیں ہے بلکہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ اس کے بعد قبر کو ٹھیک کر کے عمر بن عبد العزیز نے کالے پتھروں سے اس دیوار کی مرمت کروائی۔ اس ایک دیوار کو چھوڑ کر باقی کی 3 دیواروں اور چھت آج بھی ویسی کی ویسی ہی ہے جیسی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بنائی گئی تھی۔ عمر بن عبد العزیز نے محسوس کیا کہ یہ دیوار کمزور ہونے لگی ہے، لہذا انہوں نے ان دیواروں کے بھی ارد گرد ایک موٹی مضبوط پتھر کی دیوار اور بنائی جو 5 کونوں کی تھی۔ 5 کونوں کی دیوار بنانے کی وجہ یہ تھی کہ انہوں نے سوچا کہ اگر 4 کونوں کی دیوار بنی تو کئی لوگ اسے بھی کعبہ سمجھ کر اس کا طواف کرنا نہ شروع کرتے۔ اسی لیے عمر بن عبد العزیز نے ایسی 5 کونوں کی دیوار بنوائی۔ اس کے بعد سن 1279 عیسوی میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کا پہلا گنبد تعمیر کیا گیا، جو کہ مصر کے مملوک سلطان منصور قلاوند نے بنوایا تھا۔ یہ گنبد لکڑی کا ہوا کرتا تھا۔ پھر 1476 عیسوی میں مصر کے ہی ایک اور مملوک سلطان اشرف قطب نے مسجد نبوی کو گروا کر دوبارہ تعمیر کیا تھا۔ اسی تعمیری کام میں انہوں نے رسول اللہ کی قبر مبارک پر بنے لکڑی کے گنبد کو ہٹا کر اس کی جگہ پتھر کا گنبد بنوا دیا۔ دوستو اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔